3, 2, 1, 0. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़िंदगी के मुतल्लिक बात करेंगे। यानी कि आज की हमारी वीडियो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतल्लिक है। उनकी इब्तदाई ज़िंदगी, हज़रत अली की ज़िंदगी के अहम वाक़यात, इस्लाम में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अज़ीम मर्तबा, इसके साथ साथ हज़रत अली बतौर खलीफा इस्लाम। तो नाजरीन, अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको इसी तरह फैक्ट्स वाली, रियलिटी वाली, हिस्टोरिकल और रियलिटी पर बेस्ड वीडियोस रेगुलर मिलती रहेंगी। तो नाजरीन, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शुमार इस्लामी तारीख़ की बहुत अहम और अजीम तरीन शख्सियात में होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब तरीन साथियों में से होने के साथ साथ आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई भी थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद होने का अजीम मर्तबा भी हासिल हुआ कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हाथ आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शादी में दिया। तरीक़े इस्लाम में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अहमियत में इस वक्त इजाफा हुआ कि जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस्लाम के चौथे खलीफा होने का शरफ मिला। इब्तदाई जिंदगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू तालिब के बेटे थे, जिन्होंने पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में अहम किरदार अदा किया। अपनी वालदा मोहतरमा और दादा जान की वफात के बाद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान हजरत अबू तालिब ने की। बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाजाद भाई हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि आपसे 30 साल छोटे थे, की परवरिश की जिम्मेदारी ली। इस तरह हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे साया अपना बचपन गुजारा। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सिर्फ 10 साल के ही थे कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग का आगाज किया। जब अरब के बेदीन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मुखालफत की और दीन इस्लाम की राह में रुकावट बनने की कोशिश की, तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पैगंबर इस्लाम का अल्लाह पर मजबूत ईमान के साथ बहुत साथ दिया। उन्होंने बहुत बहादुरी, हिम्मत और शुजात का मुजाहरा किया और अपने इरादों में कभी ना डगमगाए। इस तरह हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने का अजीम मर्तबा भी हासिल किया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी के अहम वाक़यात। इस अजीम हस्ती ने अपनी जिंदगी में बहुत कारनामे सर अंजाम दिए हैं, जिनको सुनकर इंसान की अकल दंग रह जाती है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी के चंद ऐसे वाक़यात झैल में बयान किए जा रहे हैं जो कि आज भी इनकी अजमत और आला शान होने का सबूत देते हैं। नंबर 1, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा की तरफ जा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून के प्यासों और जानी दुश्मनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा किया। इस रात हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर में सोए, ताकि दुश्मन यही समझे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी घर में मौजूद हैं। इस तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी जान को खतरे में डालकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बचाई। मजीद बरा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्का वालों की इमानतें वापस करने की जिम्मेदारी भी सौंपी गई, जो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहुत खुश असलूबी से सर अंजाम दी। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस वक़्त तक मदीना की तरफ हिजरत ना की कि जब तक आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मक्का वालों की तमाम इमानतें वापस न कर दी। इस तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गज़बनाक मक्का के काफिरों के दरमियान जान अपनी हथेली पर रखकर अपना फरीजा सर अंजाम दिया। नंबर 2, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में लड़ी जाने वाली इस्लाम की तमाम जंगों में अपनी बेमिसाल शुजात के अजीम उल शान कारनामे रकम किए हैं, जो रहती दुनिया तक मुस्लिम उम्मा के लिए एक मशले राह बन गए हैं। अल्लाह की राह में लड़ते हुए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कभी पीठ नहीं फेरी। ये हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शुजात का ही इतराफ था कि उन्हें असदुल्लाह के लक़ब से नवाजा गया, जिसका मतलब है अल्लाह का शेर। नंबर 3,
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جب بغاوت نے زور پکڑا تو دشمنوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ کیا اور ان کے گھر میں کھانے پینے کی اشیاء کی ترسیل روک دی۔ ایسے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندہ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے بیٹوں کے ذریعے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محصور خاندان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء بھیجی۔ اسلام میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عظیم مرتبہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے راہ حق میں ایسی عظیم قربانیاں دی ہیں کہ جن کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی، اور اس طرح آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام میں انتہائی اعلیٰ مقام کے مستحق ٹھہرے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت قریبی تعلقات کی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اور بھی اضافہ ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغمبر اسلام کی وراثت اور نسل کو اپنے 2 بیٹوں اور 1 بیٹی حضرت امام حسین، حضرت امام حسن اور حضرت زینب کے ذریعے جاری رکھنے کا اعزاز بھی حاصل ہوا۔ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیع علم اور عقل مندی کو بہت سراہا، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کو ان الفاظ میں بیان کیا، ایک منافق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت نہیں کرے گا اور ایک ماننے والا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کبھی نفرت نہیں کرے گا۔ حضرت علی بطور خلیفہ اسلام۔ باغیوں اور دشمنوں کے ہاتھوں حضرت عثمان غنی کی شہادت پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتہائی دکھ اور رنج کا اظہار کیا۔ جب شرع پسندوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکومت کی ذمہ داری قبول کرنے پر مجبور کیا تو آپ نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ نے عام لوگوں کی رضامندی پر ہی اس ذمہ داری کو قبول کیا۔ لوگوں نے آپ کو اس قابل سمجھا کہ آپ خلافت کے عظیم مرتبے پر فائز ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نظام حکومت کو اسلام کے اصولوں کے عین مطابق اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں چلایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت سے پہلے ہی امت مسلمہ مختلف فرقوں میں بٹ چکی تھی۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھرپور جدوجہد کی، تاہم صورتحال بگڑتی ہی رہی اور لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دشمن ہو گئی۔ 40 ہجری میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک جانی دشمن نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ اس وقت حملہ کر دیا کہ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے کی مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے۔ اس سے آپ شدید زخمی ہو گئے اور کچھ دن بعد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس طرح اسلام کے خلیفہ چہارم 5 سال تک خلافت کے منصب پر فائز رہنے کے بعد اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ذہانت کے جوہر اور بلند کردار کے ذریعے انسان کی آنے والی نسلوں کی رہنمائی کے لیے کبھی نہ بجھنے والی ایک عظیم مشعل روشن کی اور اپنی زندگی میں ہی جنت کی بشارت حاصل کر کے عشرہ مبشرہ میں شمار ہو گئے۔ تمام عالم اسلام میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت ادب و احترام سے یاد کیا جاتا ہے اور لوگ ان کی مثالی شخصیت سے سبق لے کر ایک کامیاب انسان بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ تو امید کے ساتھ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہوں۔